आसिम मुनीर जो हैं वो इंडिया के असाब पर सवार हो गए हैं। अभी लंदन वाला काम हुआ था और कोई जाके अपनी आर्मी के साथ रील्स बना रहा है। नेवी की शहीद की बेवा को इतना जलील कर रहे हैं। पिछली दफा हमने आपको चाय पिलाई थी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं नाइला नदीम और आप देख रहे हैं नाइला नदीम ऑफिशियल। नाज़रीन, आज जो है वो इस जो पहलगाम का हमला है, जो दहशतगर्दी वहां पर हुई, जिसको पाकिस्तान हमेशा से कंडेम करता है, उसको 13 दिन मुकम्मल हो गए। और आपको अगर याद हो, पिछले भी एक पनामा वाला जो हमला था जिसमें अभी लंदन वाला काम हुआ था, उसको भी 13 दिन के बाद ही इंडिया ने कोई कार्रवाई की थी। अभी जब मैं ये वीडियो रिकॉर्ड करने लगी हूँ तो शायद जब मेरी वीडियो आप तक पहुंचे आप लोगों को भी पता चल जाए, लेकिन हमारा एक ब्रेकिंग न्यूज़ है कि बलूचिस्तान के अंदर जो एक दहशतगर्दी का हमला हुआ है, जिसकी अभी डिटेल्स जो हैं बहुत ज़्यादा सामने नहीं आ सकी क्योंकि अभी ये ब्रेकिंग न्यूज़ है, लेकिन 7 सिक्योरिटी ऑफिसर्स जो हैं हमारे उसमें वो शहीद हो गए हैं। अच्छा, इसमें ना मैं आपको एक चीज़ बताऊं कि इन्होंने आज बड़े धड़ल्ले से, इनके एक वो पागल कर्नल जो है वो कह रहा था कि जी अब देखो हम बलूचिस्तान में कैसे धमाके करते हैं, अब देखो हम कैसे धमाके करते हैं। वो मुंह से एडमिट कर रहे हैं कि जी हम धमाके करते हैं। आप ये चीज हमें पता है, पहले भी दहशतगर्दी में आप इन्वॉल्व रहे हैं और दहशतगर्दों का कोई मजहब नहीं होता। और आई होप के मेजर अयान जो हैं आर्या, मुझे तो उस पागल का नाम भी नहीं आता और मैं याद करना भी नहीं चाहती। वो उसका वैसे भी कोई मजहब नहीं है मुझे लगता है, और वो हम उसको कंसीडर भी नहीं करते। लेकिन मुझे एक बात की हैरत जो हो रही है वो ये हो रही है, मैं तमाम पाकिस्तान के मीडिया के जितने लोग हैं, तजिया निगार हैं, एंकर पर्सन्स हैं, सहाफ़ी हैं हमारे, प्लीज फॉर गॉड सेक जब भी किसी इंडियन चैनल पे जाने लगे तो पता कर लें कि वो पागल तो नहीं आ रहा वहां पे। क्योंकि अगर, और इंडिया भी प्लीज, इंडियन मीडिया, अगर ये प्रोग्राम हमारा, जैसे कल भी इंडियन मीडिया के इंडिया से हमारे प्रोग्राम पे कुछ कमेंट्स थे, तो अगर वो लोग देखते हैं तो ये बात जहन में रखें कि जब आप किसी को इनवाइटी कहते हो, आप कहते हो कि आज के हमारे जो शुरका हैं, आज के हमारे जो मेहमान हैं, तो खुदारा मेहमानों को बोलने का मौका भी तो दे। वो तो ऐसे होता है कि आप मेहमान पाकिस्तानी कहता है अस्सलाम वालेकुम जी। आप लोगों ने आज का ये टॉपिक है, उसके बाद वो पागल की दुम पे पाँव आता है और वो इतनी तेज तेज बोलने लगता है कि वो किसी की बात सुनने को तैयार ही नहीं होता। बाय गॉड, मुझे मेरा दिल कर रहा होता है कि मैं मोबाइल में से निकल के उसे मारूं। बात तो सही है। ऐसा वो कहता है कि मेरे सामने हो तो मैं उसे थप्पड़ मारूं। कौन लोग उसके प्रोग्राम में जाते हैं, आप लोग पूछ लीजिए। मैं आज एक प्रोग्राम देख रही थी, उसमें मुबशर लुकमान साहब कह रहे थे कि जी मुझे इंडिया से एक चैनल का इनविटेशन आया और उन्होंने कहा कि जी आप हमारे शो में आए। तो मुझे बड़ा अच्छा लगा कि मुबशर साहब ने एक बात कही कि उन्होंने कहा कि मैं 360 पे हूँ, आप भी आ जाइए लाइव और मैं भी आ जाता हूँ लाइव। ना आप मेरा प्रोग्राम, मेरा माइक बंद कर सकेंगे और ना मैं आपका माइक बंद, अगर आप मेरा माइक बंद करेंगे तो मैं भी आपका माइक बंद करूंगा, तो आप भी अपने चैनल पे लाइव आ जाइए, इसको हम इकट्ठा कर लेते ले और 1-to-1 खेल लेते। तो आइए पाकिस्तानी तजिया निगारों के साथ बात कर लीजिए, आइए किसी एक के साथ, नेम एनीवन, हम आपको चैलेंज करते हैं, मैं आपको चैलेंज करती हूँ, किसी एक प्रोग्राम में 101 आके बात तो करें। आप तो 10-5 इकट्ठे होके एक को देते हैं और उनका भी माइक आप ऑफ कर देते हैं। ये बड़ी घटिया और थर्ड क्लास हरकत है। वो कहते हैं ना हम बहुत सिविलाइज्ड हैं, हम बहुत लिबरल हैं, वो नहायत थर्ड क्लास मीडिया। इंडियन मीडिया इस टाइम पे अपनी गिरावट का शिकार है, थर्ड क्लासनेस की आखिरी स्टेज को छू रहा है। तो प्लीज काइंडली पाकिस्तानी जितने भी तजिया नगार हैं, हमारे कोलीग्स हैं, बराए मेहरबानी वो उनके चैनल्स पे जाना खत्म करते। अच्छा, अब सेकंड बात हम करें तो वो करें कि हम जनरल आसिम मुनीर की। आसिम मुनीर जो हैं वो इंडिया के असाब पर सवार हो गए हैं। वो पता नहीं क्या है कि पूरी इंडियन आर्मी, पूरी इंडियन स्टैब्लिशमेंट, पूरी इंडियन कैबिनेट, सिर्फ एक ही नाम उन्हें याद है, वो है जी आसिम मुनीर का। आसिम मुनीर ये, आसिम मुनीर वो, आसिम मुनीर ये, आसिम मुनीर वो। जहादी जनरल उसामा बिन लादेन, क्या हो गया तुम लोगों को? एक सिपा सलार है और दलेर सिपा सलार है, अपने मुल्क की खातिर जानो माल कुर्बान करने को तैयार है, तो आगे खड़ा है, तुमको ललकार रहा है, और तुम लोग सिर्फ उसके, तुम्हारे असाब पे इतना सवार हो गया कि तुम थर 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 कांप रहे हो, तुम्हारा कोई हाल नहीं है। तुम जी उस नाम को इस तरह जप रहे हो, इतना तो तुम अपने राम के नाम को नहीं जपते जितना तुम इस नाम को जप रहे हो। अजीब हरकतें कर रहे हैं इंडियन मीडिया। अगर आप उनके प्रोग्राम्स देखें, उनकी चीजें देखें, तो उनका जो है ना, वो शुरू करते हैं आसिम मुनीर के नाम से और खत्म करते हैं आसिम मुनीर के नाम से। आप
جان لیجئے کہ عاصم منیر ایک عاصم منیر نہیں ہے، عاصم منیر 25 کروڑ عوام کا نام ہے، یہ بات ذہن میں رکھیے۔ عاصم منیر جو ہیں وہ ایک فوج کے سربراہ نہیں ہیں، وہ پورے پاکستان کے سپہ سالار ہے، محافظ ہیں، اور پوری پاکستان کی قوم ان کی محافظ ہے، یہ بات ذہن میں رکھ لیں۔ اور یہ ذہن میں رکھ لیں کہ ہم وہ لوگ ہیں جو بھگا دیا کرتے ہیں، ہم وہ لوگ ہیں جو اڑا دیا کرتے ہیں، ہم وہ لوگ ہیں جو آپ کو یہاں پہ ٹکنے نہیں دیں گے۔ آپ کے وہ خود لوگ مذاق اڑا رہے ہیں، کوئی آپ کے جہاز کے ساتھ آپ ہی کا بندہ وہ لیمو اور مرچیں باندھ کے مذاق اڑا رہا ہے، اور کوئی جا کے اپنی آرمی کے ساتھ ریلز بنا رہا ہے، آرمی کے ساتھ بھاگ بھاگ کے ریلز بنا رہا ہے، اور ایسے لگ رہا ہے کہ وہ کارٹون جو ہے اور وہ عجیب سی حرکتیں کر رہا ہے، وہ وہاں پہ کیا کرنے گیا ہے، اور وہ ریلز صرف ایک جنرلی ریلز شوٹ کرنے کے لیے گیا، اور وہ حکومتی جماعت کا ممبر ہے اور وہاں پہ ریلز شوٹ کر رہا ہے۔ بڑے شرم کی بات ہے۔ ایک طرف عاصم منیر ان کی اصحاب پہ سوار ہے، تو دوسری طرف وہ اپنی ہی نیوی کی شہید کی بیوہ کو اتنا ذلیل کر رہے ہیں، اتنا ذلیل کر رہے ہیں، اتنی ٹرولنگ کر رہے ہیں اس کی جس کا حساب کوئی نہیں، صرف اس وجہ سے کہ اس نے یہ کہہ دیا کہ مسلمانوں کا اور کشمیریوں کا اس میں کوئی نہیں، تاکہ ملک میں شانتی رہے، ملک میں امن رہے، اور آپ اس کے پیچھے پڑ گئے۔ کوئی کہتا ہے کہ اس کے بوائے فرینڈز وہاں رہتے تھے، کوئی کہتا ہے کہ جی اس کے وہ وہاں کشمیر میں پڑی تھی اس لیے وہاں پہ اس نے جان بوجھ کے اسے اپنے کشمیر لے کے گئی تھی اپنے بوائے فرینڈز کو۔ آپ لوگوں کو شرم آنی چاہیے، یہ آپ کا اپنا میڈیا ہی، اپنے لوگ ہی، اپنے سیاستدان ہی ایسی باتیں کریں، اور آپ کا میڈیا آپ کے بارے میں کیا کہتا ہے یہ بھی میں آپ کو سنواتی ہوں۔ آپ لوگ مجھے انصیف پہ کوئی بات نہیں، ریپ می، یو ڈو وٹ ایور یو وانٹ ٹو ڈو، بٹ اس سے آپ کا موٹیو کیا پورا ہوگا؟ آپ کس کے لیے لڑ رہے تھے اور آپ کہاں پہنچ گئے ہو؟ آپ اپنی مانسکتا دیکھیے۔ اچھا، ایک اور چیز میں ابھی آپ کو بتاتی چلوں کہ جو بھی ہو رہا ہے، آج 13 دن مکمل ہو گئے ہیں۔ انڈیا ہمیشہ 13 دن خاموش رہا، پیچھے پاناما میں بھی 13 دن خاموش رہا، اس کے بعد ابھینندن والا واقعہ کر دیا انہوں نے، اور آج بھی 13 دن مکمل ہو گئے ہیں۔ آج انہوں نے یہ بلوچستان والا کیا، لیکن یاد رکھیے گا آپ ایک چیز کو، پچھلی دفعہ ہم نے آپ کو چائے پلائی تھی اور رکھی کافی بھی تیار ہے، اور سوچ لیجئے کافی چائے سے بہت سخت ہوتی ہے، اس دفعہ کافی لے کے وہ واپس آپ آئیں گے یا یہیں پہ رہ جائیں گے؟ اپنے دھیان کو اس طرف لگائیے کہ اپنے ملک کے اندر امن و امان پیدا کیجئے۔ ایک طرف سکھ آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار نہیں ہے، دوسری طرف وہ لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہونے کو تیار نہیں ہے جن لوگوں پر آپ نے حملے کا ذمہ دار ٹھہرایا ہے۔ مسلمانوں کو آپ ہر چیز کا ذمہ دار ٹھہرا رہے ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ حملے جہاں پر ہوا تھا پہلگام، پھر دوبارہ سے ایک چھوٹا سا ریویو دے دوں، اس سے وہ تھانہ جہاں پہ ایف آئی آر کاٹی گئی وہ 30 منٹ کے فاصلے پر ہے، اور 1.5 گھنٹہ تک وہاں پہ باہر سے کوئی چیز نہیں آئی تھی آپ کو ریسکیو کرنے کے لیے، تو 10 منٹ کے بعد وہاں پر ایف آئی آر کیسے کٹ گئی؟ ذہن لڑائیے بھارتیوں، اور سوچئے کہ آپ کے اپنے حکمران اپنے آپ کو بچانے کے لیے، اپنے آپ کو، آپ کا دھیان کہیں اور سے ہٹانے کے لیے کیا کر رہے ہیں۔ یہ ویڈیو اور اس قسم کی اور ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے تاکہ بر وقت آپ کو ویڈیوز مل سکیں۔